बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये 2 आयात ऐसी मुबारक आयात हैं कि जिनको उस इंसान की तख्लीक से 2000 साल पहले खुद रहमान ने लिख दिया था। अल्लाह ताला ने उन आयात को खुद लिखा और ये अल्लाह का वादा है कि जो इंसान भी इन आयात को पढ़ेगा अल्लाह ताला उसको क़यामुल लैल का सवाब अनायत फरमाएंगे, यानी उसका मकाम सारी रात तहज्जुद पढ़ने वाले के बराबर होगा। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ये फरमाते हैं कि जो भी इंसान अकल रखता है वो कभी इन 2 आयतों को पढ़े बगैर नहीं सोएगा, क्योंकि ये 2 आयात हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श के खजानों से अनायत की गई हैं। आज की वीडियो में इन 2 आयात की मुकम्मल फजीलत और उनका वजीफा आपको बताया जाएगा कि इन आयात से आपको क्या क्या फायदे हासिल हो सकते हैं। इसकी फजीलत हम आपको अहदीस मुबारका की रोशनी में भी बताएंगे। याद रहे कि इन 2 आयात में बड़े खजाने पिन्हा हैं, जिनके बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहदीस में खुसूसी तौर पर जिक्र फरमाया। हम आपको इन आयात के फजाइल और बरक़ात भी बताएंगे और इन आयात का खास वजीफा भी बताएंगे। इन नायाब आयत की तिलावत की जाती है कि हम किन आयात की बात कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमन रसूलु बिमा उन्जिला इलैहि मिर रब्बिही वल मुअमिनून कुल्ला आमना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसूलिही ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिर रसूलिही वक़ालू समिअना वअतअना गुफ़्रानक रब्बना व इलैकल मसीर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुअख़िज़ना इन नसीना औ अख़्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। सूरत बकरा आयत 285 और 286। ये है सूरत बकरा की आखिरी आयत। चलिए अब आपको इन आयत के फजाइल के बारे में चंद रवायात बताते हैं। सही मुस्लिम और बुखारी की एक रवायत में है, अबू मसऊद उक़बा बिन उमरू अंसारी बदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रात को सूरत बकरा की आखिरी 2 आयत पढ़ लेगा वो उसको काफी हो जाएंगी। एक दूसरी हदीस में सैयदना हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे सूरत बकरा की ये आखिरी आयत अर्श के नीचे खजाने से दी गई हैं। इन जैसी आयत न पहले किसी को मिली हैं और न बाद में किसी को मिलेंगी। एक दूसरी रवायत में सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई गई तो 3 चीजें दी गई। नंबर 1 5 नमाजें, नंबर 2 सूरत बकरा की आखिरी आयत और नंबर 3 शिर्क के सिवा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए तमाम गुनाहों की मुआफी। सही मुस्लिम हदीस नंबर 173। एक हदीस का मफहूम है कि रात को इशा के बाद और सोने से पहले जो शख्स इन 2 आयतों को पढ़ लेगा उसको तहज्जुद के बराबर सवाब होगा, गोया उसको ऐसा सवाब मिला जैसे उसने तहज्जुद की नमाज अदा की। कितनी बड़ी फजीलत है कि तहज्जुद अदा किए बगैर तहज्जुद का सवाब हासिल हो जाए। याद रहे कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये फजल अजीम है कि उसने अपने बंदों को अपनी रहमत और मग़फ़िरत के लिए ऐसा आसान असबाब मुहैया किए हैं और सूरह बकरा की ये 2 आखिरी आयत भी इन्हीं असबाब में से हैं। और इन्हीं आयत के बारे में हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का फरमान और रवायत में यूं आता है कि हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, कोई अक्लमंद शख्स इन 2 आयतों को पढ़े बगैर नहीं सो सकता। एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान पैदा करने से 2000 कब्ल एक तहरीर लिखी थी जिसकी 2 आयतों से सूरह बकरा को खत्म किया है।
یہ 2 آیتیں جس گھر میں بھی 3 روز تک پڑھی جائیں گی، شیطان اس گھر کے پاس بھی نہیں بھٹک سکتا۔ آپ خود ہی سوچ لیں کہ جس گھر میں شیطان نہیں پھٹک سکے گا تو اس گھر میں پریشانیاں کیسے داخل ہوں گی، اس گھر میں بے برکتی کیسے داخل ہو سکتی ہے۔ اسی لیے شیطانی وسوسوں اور پریشانیوں سے نجات کے لیے بھی ان آیات کا اہتمام کرنا ضروری ہے۔ اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن جبکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اوپر کی طرف دروازہ کھلنے کی سی آواز سنی، چنانچہ انہوں نے اپنا سر اوپر اٹھایا اور کہا کہ یہ آسمان کا دروازہ کھولا گیا ہے، اس سے پہلے یہ کبھی نہیں کھولا گیا اور اس سے ایک فرشتہ اترا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا یہ فرشتہ جو زمین پر اترا ہے آج سے پہلے کبھی نہیں اترا۔ بس اس فرشتے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام عرض کیا اور کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 نوروں کی بشارت ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیے گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے یہ کسی نبی کو نہیں دیے گئے، ایک سورہ فاتحہ اور دوسرا سورۃ بقرہ کی آخری آیات۔ معلوم ہوا کہ ان 2 آیات کو سورۃ فاتحہ کو پڑھنے کے بعد جو دعا مانگی جائے گی وہ دعا قبول ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے ان آیات کے بعد جو بھی مانگا جائے گا عطا ہوگا، بشرط یہ کہ پورے یقین کے ساتھ دعا مانگنی ہے۔ یاد رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری سورہ بقرہ کی فضیلت کے متعلق بھی بتلایا ہے اور یہ بھی بتلایا ہے کہ اس کی بعض آیت مثلاً آیت الکرسی اور سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کی فضیلت خاص ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کی فضیلت میں یہ بھی بتلایا ہے کہ شیاطین اس گھر سے بھاگ جاتے ہیں جہاں یہ سورت پڑھی جاتی ہے، اور یہ کہ سورۃ بقرہ کی تلاوت جادو سے بچاؤ اور علاج دونوں کے لیے مفید ہے۔ جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ، بے شک شیاطین اس گھر سے بھاگ جاتے ہیں جہاں سورۃ بقرہ پڑھی جائے۔ آپ بھی اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں خیر و برکت ہو اور آپ کے گھر سے ہر طرح کی پریشانیاں، بیماریاں اور بے برکتیاں دور ہو جائیں تو آپ نے رات کو سونے سے پہلے ان 2 آیات کو لازمی پڑھنا ہے اور کوشش کی جائے کہ مکمل سورۃ بقرہ کی تلاوت کا اہتمام بھی کیا جائے۔ آپ کا گھر جادو ٹونے سے اور ہر قسم کی پریشانی سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا۔ یہی عنایات کا وظیفہ ہے کہ ان کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کی جائے اور خاص طور پر رات کو سونے سے پہلے تو ضرور ان کی تلاوت کر کے۔ یہ 2 آیات حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو عرش کے خزانوں سے عنایت کی گئی ہیں۔